अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। देखें, हमारे बुज़ुर्ग कह रहे हैं कि आप मैदे पर भी बताएं कि मैदा बहुत मसाइल हैं मैदे के, तो मैदे पर भी बात की जाए। तो हकीकत है कि मैदा भी बहुत ज़्यादा मसला है। डॉक्टरों के पास जाएं तो वो कहते हैं एसिड बढ़ गया, हकीमों के पास जाएं तो कहते हैं गर्मी बहुत ज़्यादा आपको हो गई। तो कैसे पता चले कि गर्मी हो गई, मैदे में क्या मसला है, आप आम बंदा किस तरह पहचाने? हमारे मुआशरे में दीनी व मजहबी तक़रीबात, जलसों, बयानात और जुमा के इज्तिमात में वाइज़ीन की तरफ से कई ऐसी अहादीस बयान की जाती हैं जो दर हकीकत अहादीस नहीं बल्कि किसी और का कौल या मनगढ़ंत अहादीस होती हैं। हम आपके लिए लाए हैं एक ऐसी ही ज़बरदस्त ऐप जो आपको बताएगी कि कौन कौन सी मशहूर अहादीस असल में हदीस नहीं हैं। अभी गूगल प्ले स्टोर पर जाएं, सर्च बार में गैर मुस्तनद अहादीस उर्दू में लिखें, ये ऐप आपके सामने आएगी। इसे इंस्टॉल करें और दोस्तों और उलमा और वाइज़ीन को व्हाट्सएप के ज़रिए सेंड करें। तो देखो, इसमें सिर्फ 3 तकलीफ़ें मैदे में मुमकिन हैं, 3 तरह की। एक तकलीफ़ क्या है कि जब खाना खाते ही मैदा फूल जाए, वज़नी हो जाए, जिस तरह एक बुखार होता है, बुखार चढ़ जाए, बंदा कमज़ोरी महसूस करे और बंदा कहे कि मेरा सोने को दिल चाहता है, सुस्ती पड़ जाए, बंदा लेट जाए, तो सोना है भी बेहतर कि बंदा सो ही जाए, 15-20 मिनट बेहतर है ऐसा बंदा। ये क्या तहरीक है, क्या ख़राबी है कि मैदे के अंदर ठंड हो गई है, ज़ुबान भी बिल्कुल सफ़ेद हो गई है, मैदा कमज़ोर हो गया है, मैदे पर एक सफ़ेद तय मैदे के अंदर जम गई है। मैदे का हाज़मा ज़्यादातर तेज़ाबी अमल है और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया इस बीमारी में कि ये बंदा ऐसा बंदा पहले सिरका इस्तेमाल कर ले, अंगूरी सिरका है ही तेज़ाब, तो वो थोड़ा 1-2 नवाले पहले या थोड़ा सा पानी में डालकर खाने से पहले ही सिरका इस्तेमाल कर ले, तो इसको ये ऐसी गैस नहीं होगी, ना उसका मैदा कमज़ोरी महसूस करेगा, पूरी उसके अंदर ताकत आ जाएगी। और इसके ऐसे मैदे के लिए जब ज़ुबान सफ़ेद हो, ऐसी गैस ख़त्म करने के लिए एक हाज़म है, वो बहुत आसान है। अनार दाना होता है, अनार दाना, ये बीज होते हैं अनार के, तो वो अनार दाना ले लें और तुख़्म प्याज ले लें, प्याज के बीज। अनार दाना ले लें मसलन 100 ग्राम, तो तुख़्म प्याज भी उसमें डालें 100 ग्राम, ठीक है। तीसरी चीज़ उसमें डालें आप दारचीनी 25 ग्राम, ये इसको बारीक कर लें, ये एक बेहतरीन हाज़म बन जाएगा। ये आधा चम्मच खाने से पहले ही इस्तेमाल किया जाए तो इंशाल्लाह कभी मैदा नहीं फूलेगा, ना कोई गैस होगी, ना उसको कब्ज़ होगी, कोई मसला नहीं बनेगा। नंबर 2, खाना खाने के 1.5 घंटे बाद गैस बने और ख़ारिज होना शुरू हो जाए, यानी गैस बने भी और ख़ारिज भी होना शुरू हो जाए, तो बहुत ज़्यादा बनती भी है, ख़ारिज होती है। हालांकि खाना खाने से 1.5-2 घंटे बाद ये मसला होता है, आधा खाना हज़म हो जाता है। तो ये मसला ख़ालस गर्मी का मसला है, गर्मी की गैस है ये। तो इस गर्मी को कम किया जाए, तो गर्मी को किस तरह कम किया जाए, तो उसमें हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खाने से पहले ही पानी पी लिया जाए। वो पानी जिस्म को ठंडा कर देगा, मैदे में हरारत ख़त्म हो जाएगी, इस बंदे को भी फिर 1.5 घंटे बाद कोई तकलीफ़ नहीं होगी, क्योंकि ठंडा उसको कर दिया। ठंडी चीज़ें खाए, मूली का सालन, गाजर का सालन, इस तरह जो ज़ुबान जिसकी सुर्ख है वो ठंडी चीज़ें खाए। गर्म चीज़ें, भुने हुए और तली हुई चीज़ें, जिसको हरारत वाली चीज़ें, मिर्चें वगैरह अगर खाएगा तो फिर ख़तरा ही है कि ज़ख़म भी हो जाए, तो अल्लाह माफ़ करे। तो ये ठंडा, इसको ठंडा हाज़म, वो ठंडा हाज़म क्या है, वो सिज्जी खार होती है, सिज्जी खार। ये कपड़े पहले ज़माने में धोते थे, वो खार होती है, अलकली होती है उसमें। सिज्जी खार ले लें, बड़ी इलायची ले लें, ज़ीरा ले लें, ज़ीरा सफ़ेद और मीठा सोडा। ये देखें सारी ठंडी चीज़ें हैं, कोई इसमें गर्म चीज़ नहीं है, तो गर्मी के ख़िलाफ़ ये काम होगा इसमें। ज़ीरा जो ना, ज़ीरा सफ़ेद होता है, ये भी ठंडा होता है, गर्म ना इसको समझा जाए, ज़ीरा भी ठंडा है। इसमें अपना खार जो होती है, खार भी गर्म नहीं होती, ठंडी होती है, सिज्जी खार उसको बोलते हैं। ज़ीरा हो गई, खार हो गई, और इसमें धनिया भी आप डाल सकते हैं, अगर पसंद करें तो धनिया भी डाल लें, और इलायची छोटी डाल लें, बड़ी इलायची भी डाल दें।
تو اس کو باریک کر کے آپ باریک کر کے کاسنی کے بیج اس میں ڈالیں، سب چیزیں برابر وزن لے لیں، یہ ایک بہترین اعصابی ہاضم ہو گیا آپ کا۔ تو میٹھا سوڈا بھی ڈالیں اس میں، یہ ساری چیزیں برابر وزن کر کے لے لیں، تو آدھا چمچ آپ کھانا کھانے کے بعد استعمال کریں، تو معدے کے میں سوزش ہے یا گرمی ہے یہ تو انشاءاللہ اس سے بالکل مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اب تیسرا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ایسی گیس بنتی ہے کہ پیٹ بہت سخت ہو جاتا ہے اور گیس خارج نہیں ہوتی، گیس جس میں بندہ تمنا کرتا ہے کہ کاش میری گیس خارج ہو جائے، تو ایسی حالت کے لیے آپ اذان دیں گے؟ آپ نماز کا ٹائم تیسرا پھر نماز کے بعد کر لیں۔ چلو ابھی بقایا روک دیں ادھر، اس کو نماز پڑھ کے پھر کر لیتے ہیں۔ دوبارہ السلام علیکم جی، نماز کا وقت ہو گیا تھا، نماز پڑھ کے ہم آئے ہیں، دوبارہ بات مکمل کریں گے انشاءاللہ۔ تیسرا حصہ معدے کی تیسری تکلیف، اس میں یہ ہوتی ہے، وہ دراصل تیزابی مسئلہ ہے کہ جسم میں ایسیڈیٹی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، ہارڈ ہو جاتا ہے، شریان آنتیں جو ہیں ہارڈ ہو جاتی ہیں، پیٹ بہت زیادہ سخت ہو جاتا ہے اور گیس خارج نہیں ہوتی، بندہ تمنا کرتا ہے کہ کاش میری گیس جو ہے خارج ہو جائے، تو خارج اگر ہو جائے تھوڑا بہت سکون بھی اس کو مل جاتا ہے، یہ دراصل تیزابی معاملہ ہے۔ تو اس کے بارے میں ایک تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا کہ کھانا کھانے سے پہلے وہ بندہ نمک چاٹ لے، تو ساری بیماری اس کی نمک، جس جگہ بھی نمک ہوگا نا وہاں پھر تیزاب نہیں ہوتا، یعنی جس جگہ ترشی زیادہ ہو جاتی ہے، جب کسی چیز میں بھی ہم اسے نمک ملا دیتے ہیں، اس میں عموماً بھی ہمارا یہ رویہ ہے، تو اس میں کیا کریں گے کہ اس میں ایک ہاضم ہے ہمارا، وہ آپ نوٹ کر لیں انشاءاللہ، یہ بہت ساری بیماریوں کا حل ہے۔ اکثر جو بیماریاں بندے کو دل تک بھی پہنچا دیتی ہیں، دل کی خرابی ہو جاتی ہے، وال خراب ہو جاتے ہیں، یہ تیزابی معاملے ہیں سارے۔ تو اس میں یہ ہے کہ سونڈ لکھیں، سونڈ 10 گرام، نوشادر 10 گرام ٹھیکری والا، کالی مرچ 10 گرام، سونڈ نوشادر کا مگا، ایک مگا ہوتی ہیں، فلفل دراز بھی اس کو کہتے ہیں، یہ بھی 10 گرام، پپلا مول یہ بھی 10 گرام، یہاں تک جتنی چیزیں ہیں 10 گرام۔ اس کے بعد پودینہ ڈالیں اس میں 20 گرام، اور 4 چیزیں جو اگلی بتا رہا ہوں یہ 40 گرام ہر چیز ہوگی۔ اس میں سونف ہے، میٹھا سوڈا ہے، گندک آملہ سار ہے، ریوند کھتائی ہے، یہ 4 چیزیں، میٹھا سوڈا، ریوند کھتائی، گندک آملہ سار اور اپنا سونف، یہ 4 چیزیں جو ہیں ہر چیز 40 گرام ہو۔ اس میں الائچی جو ہے نا، چھوٹی الائچی، یہ 25 گرام ڈالیں، اس کو باریک آپ کر کے بنا لیں۔ یہ ہمارا قانون مفرد اعضاء کا 5 نمبر ہاضم ہے، اس کے بے حد فوائد ہیں، کمی نیند، کمی بھوک، پھوڑا، پھنسی، خارش، یہ جلد کی جتنی بھی سیاں بچوں کے منہ پر سیاں بن جاتی ہیں اس کا بھی یہ حل ہے، تو بہت اچھا ہاضم ہے، تو بڑی کام کی چیز ہے۔ تو یہ پرانی سے پرانی قبض بھی اس سے دور ہو جاتی ہے، پرانی سے پرانی گیس ٹھیک ہو جاتی ہے، دوسری گیسوں کے لیے بھی اس کو دے دیں پھر بھی یہ فائدہ ہو جاتا ہے اس سے۔ تو یہ آپ آدھا چمچ صبح دوپہر شام کھانے سے پہلے ہی استعمال کریں، تو انشاءاللہ آپ کو پورا فائدہ ملے گا۔ تو یہ 3 طرح کی گیسیں ہم نے بتائی ہیں، تو انشاءاللہ یہ آپ ان کو استعمال کریں سمجھ کے، اللہ پاک آسانی کرے گا، خیر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔